अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ हमवतनों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं अहमद बलूच। आज मैं जिस मौजू पर डिस्कस करने जा रहा हूं आप लोगों से वो है हामिद मीर वर्सेस इस्टेब्लिशमेंट। इस जो पर्टिकुलर में जो चीज़ चल रही है उसके कई सारे पहलू हैं। एक ये कि हामिद मीर कौन है और उन्होंने क्या कहा और इससे ऐसा क्या हो गया कि उनको अपनी जॉब से हाथ धोना पड़ा। सबसे पहले तो हम हामिद मीर के बारे में बात करते चलें तो वो एक रिनॉन जर्नलिस्ट हैं, जैसे कि आप सारे जानते हैं, कैपिटल टॉक के नाम से प्राइम टाइम में शो करता है। दूसरा ये है कि उन्होंने क्या कहा, उन्होंने एंटी इस्टेब्लिशमेंट कुछ बयानात दिए जिनकी वजह से वो ख़ुद मुश्किल में आ गए। अब वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानात क्या थे? एक वाक़या हुआ था जिसमें एक सहाफ़ी को घर में घुस कर कुछ नामालूम लोगों ने तशद्दुद का निशाना बनाया, उनसे अपनी मर्ज़ी के बयानात दिलवाए, जिसके बाद एक कोहराम बर्पा हो गया। सहाफ़ी तंजीमें भी दो दड़ों में बट गई। एक वो जो कहते हैं कि हामिद मीर का बयान ठीक है, दूसरे वो जो कहते हैं कि हामिद मीर को इतना सख्त रद्द-ए-अमल पर नहीं जाना चाहिए। अब हम ये देखते हैं कि हामिद मीर साहब ने क्या कहा ऐसा जिसकी वजह से वो सख्त रडार में आ गए। उनका कहना ये था कि सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ तशद्दुद बंद किया जाए। इस हद तक तो बात ठीक थी उनकी। इसके बाद वो कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट पर इल्ज़ामात लगाते हुए कि ये जो नामालूम अफराद हैं ये सब हमें मालूम है ये कौन थे। ये इस्टेब्लिशमेंट के लोग थे जिन्होंने एक सहाफ़ी पे तशद्दुद किया, और ऐसा ही नहीं, ऐसे और से बहुत सारे पुराने वाक़यात हो सकते हैं जिस पे इस्लामाबाद में अहमद नूरानी पे तशद्दुद शामिल है, मतीउल्लाह जान को रोड से उठा लेना शामिल है, इसके अलावा कई सहाफ़ियों को थ्रेट कॉल्स आना शामिल है। अब देखा ये जाएगा कि हामिद मीर साहब सही हैं या गलत, ये उनका पर्टिकुलर ओपिनियन हो सकता है। इसको सारी सहाफ़ती तंजीम के साथ जोड़ देना शायद ये किसी हद तक नाइंसाफ़ी होगी। अब अगर ये गलती हामिद मीर ने की है, चाहे वो गलत है चाहे वो सही है, ये वो जानते हैं, लेकिन बाकी सहाफ़ती तंजीम का क्या कसूर है जो उनको भी तनकीद की लिस्ट में डाल दिया जाता है, उनको लिफाफा कहा जाता है। कई सारे ऐसे सहाफ़ी मैं आप लोगों को बताता चलूँ, जैसा कि आप लोग सोचते हैं मेरा अपना ताल्लुक़ सहाफ़त के साथ है। हर सहाफ़ी लैंड क्रूज़र और प्राडो में नहीं घूमता, हर सहाफ़ी के पास 2-2 कनाल 4-4 कनाल के घर नहीं है। कई वर्किंग फील्ड जर्नलिस्ट अभी भी मोटरसाइकिल पे घूमते हैं, किराए के मकानों में रहते हैं, अपनी तनख्वाह का इंतज़ार करते हैं, वो तनख्वाह जो उन्हें वक्त पर नहीं मिलती। कई किस्म की सेंसरशिप का मुकाबला करते हैं और उसके बाद जाके अपने चैनल से कभी अनएम्प्लॉयमेंट का शिकार हो जाते हैं, कभी लेट पेस का शिकार हो जाते हैं, कभी और मुख्तलिफ जो है उन पर किस्म के प्रेशर होते हैं जिसकी वजह से उनकी आवाज़ को दबा दिया जाता है। तो हामिद मीर साहब ने क्या कहा, क्या नहीं कहा, क्या वजूहात हैं, क्या वाक़यात हैं, किन कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने बात की, ये ज़रूर हम डिस्कस करेंगे अपनी नेक्स्ट सिटिंग में। लेकिन इस वक्त के लिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि सारे सहाफ़ियों को एक लाइन में मत खड़ा कर दीजिए, सब सहाफ़ी एक जैसे नहीं हैं। कई ऐसे पाकिस्तान में वर्किंग जर्नलिस्ट हैं जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और अब सब की जो भी पिसा हुआ तबका है उसकी आवाज़ बन रहे हैं। आज भी जब किसी इंसान के साथ जुल्म होता है तो उसकी पहली कोशिश होती है अपनी आवाज़ उठाए, और अपनी आवाज़ सोशल मीडिया की हद तक तो उठा सकता है, बट उसकी कोशिश होती है कि वो उसकी आवाज़ नेशनल टीवी तक पहुंचे। ये कैसे होता है? ये ऐसे ही होता है कि सहाफ़ी उनकी आवाज़ बनते हैं और सच्चाई को बयान करते हैं। लेकिन अगर एक इंसान के साथ जुल्म हुआ है, उसके पास पहली जो होती है स्ट्रेटजी वो ये होती है कि वो पुलिस के पास जाए। पुलिस के पास चला गया, पुलिस ने FIR डाल दी, उसके बाद क्या होगा, वो मैटर कोर्ट में चला जाएगा, सब जुडिस हो जाएगा। कोर्ट में जाने के बाद उस पर डेट्स पड़ेंगी, बट इस सब के दौरान उसको जो दोबारा थ्रेट किया जाता है, उसको जो दोबारा से प्रेशराइज किया जाता है कि आप पीछे हट जाएं, अक्सर आप सुनते होंगे गवाह मुनर्रिफ हो गए। ये क्यों होता है?
کیونکہ جو پریشر ڈالنے والے ہوتے ہیں ان کو وکٹم پہ پریشر ڈالنے کا ٹائم مل جاتا ہے. یہی اگر ہماری کمیونٹی مظلوم کے ساتھ اکٹھی ہو جائے تو اس کو پولیس پروٹیکشن بھی مل جاتی ہے, اس کو سوسائٹی کی پروٹیکشن بھی مل جاتی ہے, اس کو تمام حقوق مل جاتے ہیں جو ایک وکٹم کو ملنے چاہیے. لیکن اگر معاملہ دب جائے, وہ میڈیا میں نہ آئے, تو وہ بندہ اس سے بھی زیادہ کرب میں گزرتا ہے جس کرب کا شکار وہ اس واقعے, اس حادثے, اس سن میں ہوا ہوتا ہے. تو میری یہ اپیل ہے آپ سب سے کہ صحافیوں کو برا مت کہیں, صحافتی تنظیموں کو برا مت کہیں. صحافی آگے بہت مشکلات کا شکار ہے اس دور حکومت میں, جب مہنگائی آپ سب جانتے ہیں کہاں پر ہے. مسلم لیگ نون, پی ٹی آئی, پیپلز پارٹی میں اس بحث میں بھی نہیں جاؤں گا. میں آپ کو گراؤنڈ ریالٹیز بتا رہا ہوں کہ حالات کیا ہیں. یہ میری بات سے وہ لوگ متفق کریں گے جو اپنے بلز خود دیتے ہیں. میں ان لوگوں کی بات نہیں کر رہا جو کچھ لوگ ایسے ہیں جو ڈپینڈنٹ ہے کسی پہ اور وہ بڑی بڑی باتیں کر دیتے ہیں کہ معیشت اچھی جا رہی ہے, یہ سب کچھ ہو رہا ہے, بٹ آخر میں آ کے ان کے سارے خرچے کوئی اور اٹھاتا ہوتا ہے. میں ان لوگوں کی بات نہیں کر رہا, نہ میں اسٹیبلشمنٹ کی بات کر رہا ہوں. میں حکومتی پالیسیز کی بات کر رہا ہوں اس وقت کہ ان لوگوں کا کیا قصور ہے جو اس مہنگائی کے خلاف آپ لوگوں کی آواز بنتے ہیں. آپ ان لوگوں کو لفافہ صافی بول دیتے ہیں, آپ ان لوگوں کو یلو جرنلزم سے ان کو جو ہے نا ملا دیتے ہیں, صحافیوں کو آپ بلیک میلر کہہ دیتے ہیں. اب سب صحافیوں کو ایک لائن میں مت کھڑا کریں. حامد میر کے میٹر کو علیحدہ دیکھیں, اسٹیبلشمنٹ کے معاملات کو علیحدہ دیکھیں, ورکنگ جرنلسٹ ان کے معاملات کو علیحدہ دیکھیں. جیسے آپ لوگوں کے مسئلے مسائل ہیں ویسے ہی ہمارے مسئلے مسائل ہیں. تو میری عوام سے یہ اپیل ہے کہ تمام تر واقعات کو ملا نہ دیا کریں, ایک لائن میں مت کھڑا کر دیا کریں ہر بندے کو. اس سے تعصب کی اینک اتار کے دیکھا کریں تو انشاءاللہ آپ کو بہتر نظر آئے گا کہ معاملات ہیں کیا. رہی بات حامد میر کی, اسٹیبلشمنٹ کی, حکومت کی, صحافیوں پہ تشدد کی, تو یہ بات ہم نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ کے ساتھ کریں گے اور انشاءاللہ تمام تر حقائق سے پردہ اٹھائیں گے جن کو دبا دیا جاتا ہے اور آپ لوگوں کی آواز بنیں گے. بٹ ابھی کے لیے اتنا ہی کہ حامد میر کے اوپینین کو ان کے پرسنل اوپینین تک رکھا جائے. یہ حامد میر صاحب کے لیے بھی اچھا ہے, یہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی اچھا ہے, یہ ہماری عوام کے لیے بھی اچھا ہے. ابھی اس وقت کے ایشوز کچھ اور ہیں. ایشوز مہنگائی ہیں, ایف اے ٹی ایف کی لٹکتی ہوئی ہمارے سر پہ تلوار ہے جس کی وجہ سے ہم بلیک لسٹ کی طرف بھی جا سکتے ہیں. یہ حکومت نے چلے جانا ہے, یہ اپنا ٹائم پورا کر چکی ہے, یہ زیادہ عرصہ نہیں رہ سکتی. مجھے نہیں لگتا کہ یہ لوگ دوبارہ شاید اس کو ووٹ کریں گے. تو اس چیز کو ضرور دیکھنا چاہیے کہ ہماری بہتری میں کیا ہے, پاکستان کی بہتری میں کیا ہے. اور صحافیوں کو بھی آپ سمجھیں کہ وہ کس مشکل میں کام کر رہے ہیں اور کس قسم کے تھریٹس, پریشر, فائنینشیل پریشر, جان و مال کے تھریٹ ان کو ہوتے ہیں اور کس قسم کے مافیاز کے ساتھ وہ لڑ رہے ہوتے ہیں. کائنڈلی اس چیز کو بھی آپ مد نظر رکھتے ہوئے ایک اوپینین قائم کیا کریں. باقی انشاءاللہ اب ایک سلسلہ شروع کریں گے جس میں آپ کو صحافیوں کے ساتھ پیش آئے واقعات, صحافیوں کی ہوئی غلطیاں اور اس پہ ہماری عوام کا جو رد عمل ہوتا ہے اس کے بارے میں آپ کے ساتھ ضرور ڈسکس کریں گے انشاءاللہ. ٹل دین اپنا خیال رکھیے گا. میرا نام ہے احمد بلوچ اور انشاءاللہ اب آپ سے بات چیت چلتی رہے گی. شکریہ.